हेलो एवरीवन, टीचिंग पाते में सभी का स्वागत करते हैं और आशा करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर यानुन। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, क्या भारत पाकिस्तान का पानी रोकने में कामयाब हो पाएगा? क्योंकि नरेंद्र मोदी ने कहा था खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते। ये अल्फाज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 2016 में उड़ी हमले के बाद कहे थे, जिसमें 18 भारतीय फौजी शहीद हुए थे। उस वक्त उन्होंने इंडस वाटर मायदे की जानब इशारा किया था, जिसे पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी की तकसीम के लिए 1960 में तय किया गया था। इस मायदे के तहत भारत ने पाकिस्तान को इंडस दरिया, चनाब और झेलम पर हकूक दिए, लेकिन भारत ने इस मायदे पर 2016 में तनकीद की थी और ऐलान किया था कि खून और पानी साथ नहीं चल सकते। तो अब क्या बदल रहा है? हाल ही में कश्मीर के पहलगाम में दहशतगर्दों के हमले में 26 अफराद की शहादत के बाद भारत ने पहली मर्तबा इंडस वाटर मायदे को मुअत्तल कर दिया है। भारत ने ऐलान किया है कि यह फैसला पाकिस्तान की तरफ से सरहद पार दहशतगर्दी के खात्मे तक मौखर किया जाएगा। पाकिस्तान की 80% ज़राई ज़मीन जो है इंडस निज़ाम के पानी पर इन्हसार करती है और पाकिस्तान की जो मईशत है वो बड़ी हद तक ज़राअत पर ही मुनहसर है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस सूरत हाल को यूं बयान किया, या तो हमारा पानी इनसे गुजरेगा या इनका खून बहेगा। क्या भारत के पास पानी को रोकने की सलाहियत है? पहले हम ये देखते हैं। देखिए, जो इंडस वाटर मायदे के तहत भारत को सिर्फ महदूद तरीके से मगरबी दरियाओं पर पानी इस्तेमाल करने की इजाज़त थी, जैसे कि हाइड्रो पावर मंसूबों के लिए। भारत ने इन दरियाओं पर अब तक सिर्फ चंद मंसूबे शुरू किए हैं, जिनमें 330 मेगावाट की किशन गंगा हाइड्रो पावर और 850 मेगावाट की रटल मंसूबा शामिल है। लेकिन भारत के पास अभी तक मगरबी दरियाओं पर पानी रोकने या इनके बहाव को बदलने की मुकम्मल सलाहियत नहीं है, क्योंकि इसके मौजूदा डैमों और मंसूबों में ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश न होने के बराबर है। भारत के मौजूदा मंसूबों से सिर्फ 1 मिलियन हेक्टेयर फुट पानी जो है वो ज़ख़ीरा किया जा सकता है। अब देखना ये होगा कि आगे क्या होगा। अब जबकि भारत ने इंडस वाटर मायदे को मुअत्तल कर दिया है, भारत के पास ये कानूनी और सफारती आज़ादी है कि वो मगरबी दरियाओं पर मज़ीद डैम और ज़ख़ीरा गाह बनाए। मगर ये सब कुछ सिर्फ चंद सालों की बात नहीं है, यहाँ पे बहुत साल लग सकते हैं, क्योंकि अभी तक भारत के पास इस नौयत की सलाहियत नहीं है कि वो फौरी तौर पर पाकिस्तान की पानी के बहाव में बड़ी तब्दीली ला सके। जैसे कि हम बात करें जो महरीन हैं, महरीन का क्या कहना है इसमें? जैसे हम सुशांत सैरीन हैं, उन्होंने कहा, जो महरी दफाई अमूर हैं, उन्होंने कहा कि टेक्निकली भारत को मगरबी दरियाओं पर पानी ज़ख़ीरा करने या इनका रुख मोड़ने की सलाहियत हासिल है, लेकिन अमली तौर पर इसके लिए कुछ साल दरकार होंगे। तो इन तमाम इक़दामात के बावजूद भारत की फौरी तौर पर पाकिस्तान के पानी के बहाव को रोकने की सलाहियत न होने के बराबर है। ताहम अगर भारत ने इस सिमत में कदम बढ़ाया तो इसके नताइज पाकिस्तान के लिए संगीन हो सकते हैं। इंडस वाटर मायदे की मुअत्तली भारत और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में एक अहम मोड़ साबित हो सकती है। आने वाले बरसों में इस मामले की पेशरफ्त को बड़ी नज़र से देखा जाएगा। अब क्या भारत वाकई पाकिस्तान का पानी बंद करने में कामयाब हो सकेगा? वक्त ही इसका जवाब देगा। क्या भारत ने मगरबी इंडस बेसन के नदों के लिए मंसूबे बनाए हैं? जी हाँ, भारत ने इंडस वाटर मायदा मुअत्तल करने से कबल मगरबी दरियाओं और इनके मावन नदों में अपनी पानी के इस्तेमाल को ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए मंसूबे तैयार किए थे और कुछ मंसूबे ज़ेर तामीर हैं। ताहम यह मंसूबे ज़्यादातर हाइड्रो इलेक्ट्रिक तोनाई के पैदावार पर मरकूज़ हैं, जिनमें बड़े ज़ख़ीरा करने वाले ज़ख़ायर नहीं हैं। अहम मंसूबों में पकोडल, चनाब के मावन नदी, उसके बाद मरुसदर 1000 मेगावाट, रटल चनाब 850 मेगावाट, किरू पंजाब 624 मेगावाट, स्वालकोट 1856 मेगावाट शामिल हैं, जो जम्मू कश्मीर में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हैं। मगर मगरबी दरियाओं और इनके मावन नदों पर मौजूदा
رن آف دی ریور منصوبے کچھ پانی ذخیرہ کرتے ہیں، جیسے کہ کشن گنگا ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کا ذخیرہ جو دریائے جھیلوں کی کشن گنگا پر ہے، تقریباً 18.35 ملین مکعب میٹر پانی ذخیرہ کرتا ہے۔ اب کیا ہے، آؤج ملٹی پروجیکٹ جو کہ ایک ریوے معاون ندی پر ہے، مکمل ہونے کے بعد اس کی مجموعی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت 925 میگا واٹ ہوگی، جو آبیاری اور توانائی کے لیے استعمال ہوگی۔ جیسا کہ جموں و کشمیر میں موجودہ ڈیلی ایکسپریس کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے، رٹل ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کی ڈیم کا پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت 78.71 MCM ہے۔ شاہپور کاندھی ڈیم جو روی کے کنارے ہے اور اب مکمل ہو چکا ہے، بھارت کو تقریباً 1150 کیوسیکس پانی آبیاری کے لیے موڑنے کی اجازت دیتا ہے، جو پہلے پاکستان میں جا رہا تھا، جیسا کہ دی ٹریبون کی رپورٹ میں ذکر کیا گیا ہے۔ اس لیے مغربی دریاؤں اور ان کی معاون ندوں پر موجودہ اور آئندہ آنے والے منصوبوں کی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت معمولی ہے، جو کہ چند سو ملین مکعب میٹر ہے، خاص طور پر جب مشرقی دریاؤں جیسے باکڑا، پونگ اور رنجیت ساگر ڈیموں کی وسیع انفراد سٹرکچر کے مقابلے میں، جو بھارت کو تقریباً 95% اپنے MAF 33 حصے کو استعمال میں مدد دیتی ہے۔ ان منصوبوں کو ذخیرہ کرنے کی صحیح ذرا نہیں ہے، لیکن پہلگام حملے کے بعد صورتحال نے بھارت کے لیے نئے امکانات کھولے ہیں۔ دریاسنا حکومت نے ایک 3 مرحلوں میں پر مشتمل منصوبہ تیار کیا ہے، قلیل وسطی اور طویل مدتی، جس کے ذریعے انڈس دریا کے پانی کے پاکستان کو بہاؤ کو روکنے کے لیے انڈس بیسن کی ندوں پر ڈیموں کی صلاحیت کو بڑھایا جائے گا۔ ذرائع نے بھارت ٹوڈے کو 25 اپریل کو بتایا۔ یہ اس وقت آیا جب دیشری میکھری وزیر جل شکتی نے اپنے پاکستانی ہم منصب کو ایک خط لکھا، جس میں بھارتی کی طویل مدتی درخواستوں کو اجاگر کیا کہ انڈس واٹرز معاہدے میں تبدیلی کی جائے، خاص طور پر توانائی کی بڑھتی ہوئی ضروریات اور آبادی کے اضافے کو دیکھتے ہوئے، جو پاکستان نے ہمیشہ مسترد کر دیا ہے۔ اسٹریٹجک ماہر برہما چیلنج کا ماننا ہے کہ بھارت کے پاس انڈس واٹرز معاہدے سے قانونی طور پر نکلنے کی آپشن بھی ہے۔ بھارت کے پاس انڈس واٹرز معاہدے سے نکلنے کا قانونی اختیار ہے۔ ویانا کنونشن برائے معاہدوں 1969 کے آرٹیکل 60 کے تحت ایک ریاست کسی معاہدے سے اس وقت باہر نکل سکتی ہے جب دوسری فریق کی طرف سے اس معاہدے کی سنگین خلاف ورزی ہو۔ جلانی نے اپنے ٹویٹ پر لکھا، بھارت نے واضح طور پر کہا کہ اگر معاہدے سے نہیں نکلتا تو وہ اسے دوبارہ جائز لے کر تبدیل کر دے گا۔ موجودہ منصوبے اور وہ منصوبے جو حکومت آئندہ بنائے گی، ان کے لیے ممکنہ طور پر طویل وقت درکار ہوگا، 5 سے 10 سال، کیونکہ پیچیدہ علاقے فنڈ سے ذرائع اور ماحولیاتی منظوریوں کو چیلنج ہوں گے۔ بھارت کے حالیہ ڈیم جنہیں پہاڑی علاقے میں تعمیر کیا گیا ہے، جیسے کشن گنگا ہے، پکڑ ہے اور نیمو بازگو ہے، ہر ایک کو تعمیر ہونے میں 5 سے 11 سال کا وقت لگا۔ بھارت جو مغربی دریاؤں کو اور ان کی معاون ندوں میں اعلیٰ پانی کے حق میں ہے، انڈس دریا کے نظام سے پانی کے بہاؤ کو مکمل طور پر کنٹرول کرتا ہے، جو براہ راست پاکستان کو متاثر کرتا ہے۔ جب مونسون موسم میں بھارت اضافی پانی چھوڑ سکتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے خشک موسم میں مشکلات پیدا کر سکتا ہے اگر وہ اس پانی کو اپنے لیے روک لے۔ لیکن انڈس واٹرز معاہدے کے معطلی اگرچہ ایک منصوبہ پیغام ہے، بھارت کے لیے طویل مدتی انفراسٹرکچر پروجیکٹ شروع کرنے کے دروازے کو کھولتی ہے، جو بھارت کو انڈس نظام پر کنٹرول حاصل کرنے میں مدد دے سکتی ہے، جو پاکستان کے GDP کی 25% ہے اور اس کی بڑھتی ہوئی داخلی پانی اور توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔